अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम तमाम दोस्त लोग तलाश हक विद आमिर हाशमी के प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हैं। इस फोरम पे आज का मौजू बड़ी अहमियत का हामिल है और वो सलात है। तो क्या वो सलात बात व ज़कात जब होती है तो वो सलात के हवाले से मुख्तलिफ राय और कसीर तादाद में वो लोग हैं जो सलात के उस अंदाज में उसका मफहूम देते हैं, इबादत के ही ज़िम्रे में उसको तसव्वुर करते हैं और कुछ लोग उसको किसी और अंदाज से देखते हैं। मेरे साथ मेरे राइट साइड पर फ़िदा हुसैन शाह साहब हैं। ये कुरान के बड़े बड़े स्कॉलर हैं, मुहक्किक हैं और इन्होंने कुरान के ऊपर कई किताबें भी लिखी हैं, इस पर इनकी बड़ी रिसर्च है। और मेरी लेफ़्ट साइड पर अज़हर जलील रूमी साहब हैं, जो रूमी साहब भी कुरान के बड़े अच्छे तालिब इल्म हैं, इनकी बड़ी तहकीक है और इनसे भी हम पूछेंगे कि सलात के बारे में इनकी क्या राय है। तो अस्सलाम वालेकुम रूमी साहब, जनाब शाह साहब। फ़िदा हुसैन शाह साहब, मैं आपसे बात का आगाज़ करूँगा। सलात का कुरान में जो ज़िक्र है, मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ पैराए में ज़िक्र है, तो आपने सलात को क्या समझा है? कुरान ने किस अंदाज में और किस तनाजुर में ये सलात का जिक्र किया है, उसको सलात किया है? एक्चुअली हकीकत ये है कि सलात के लफ्ज़ को अल्लाह पाक ने तकरीबन 100 मरतबा मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया है, लेकिन ये हमारी बदकिस्मती है कि ये लफ्ज़ ठीक शक्ल में हम तक नहीं पहुँच सका। जो हम तक आज तक जो लफ्ज़ पहुँचा है उसको हम नमाज कहते हैं। ये लफ्ज़ हकीकत में जब 17वीं सदी में मुगलिया ख़ानदान बाबर साहब आए यहाँ पर और डिफरेंट हुक्मरान आए, तो उनके साथ जो उलमा आए उन्होंने ये लफ्ज़ यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवाया। और जितने भी उलमा आए और जितनी भी उन्होंने किताबें लिखी उनमें सब नमाज का लफ्ज़ लिखा गया, नमाज का लफ्ज़। इस वक्त तकरीबन 250 कुरान पाक के तर्जमे हो चुके हैं, लेकिन मुझे इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि अभी तक वो सलात के लफ्ज़ को इस्तेमाल नहीं करते जो कि खालिक़े कायनात का ओरिजिनल लफ्ज़ है और वसी लफ्ज़ है, बहुत ही वसी लफ्ज़ है। वो क्या करते हैं, वो नमाज सलात का तर्जुमा नमाज आता जा रहा है और अल्लाह का तर्जुमा खुदा लिखते जा रहे हैं और रसूल का तर्जुमा पैगम्बर लिखते जा रहे हैं। ये हालांकि बुनियादी लफ्ज़ है, हमें चाहिए कि हमें ओरिजिनल लफ्ज़ इस्तेमाल करने चाहिए। अब सलात का जो लफ्ज़ है ये बहुत वसी लफ्ज़ है। हम नमाज क्या करते हैं, नमाज पढ़कर फारग हो जाते हैं, इसके अलावा हम कुछ नहीं करते। हालांकि सलात का लफ्ज़ इतना वसी है कि अगर हम उस पर अमल करें, उसको समझें, उस पर अमल करें, तो मैं गारंटी देता हूँ कि ये हो ही नहीं सकता कि हम में जो बीमारियाँ आजकल पाई जाती हैं वो बीमारियाँ पैदा हों और हम किसी के मोहताज हों। क्यों कि खालिक़े कायनात ने इस लफ्ज़ को बयान किया है दुनिया की सबसे बड़ी किताब में। ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि हम नमाज पढ़कर बग़ैर समझे बग़ैर अमल के पढ़कर फारग हो जाते हैं। हालांकि दुनिया का निज़ाम जो चल रहा है वो इल्म और अमल की बुनियाद पर चल रहा है। सलात का लफ्ज़ इल्म से भरपूर है और अमल से भी भरपूर है, लेकिन हम सिर्फ उसको पढ़कर और उस पर अमल किए बग़ैर हम चाहते हैं कि हमें नतीजा मिल जाए, लेकिन हमें नतीजा मिलता है, लेकिन बहुत कमज़ोर नतीजा मिलता है। सवाब होता है, सवाब का मैंने होता है फ़ायदा जो हम लेते हैं, बहुत कमज़ोर फ़ायदा होता है। इतना कमज़ोर फ़ायदा होता है हमारे हाथ वगैरह जिस्म साफ़ हो जाता है, नफसियाती तौर पर हमें कुछ फ़ायदा हो जाता है, वक़्त की पाबंदी आ जाती है, लेकिन प्रैक्टिकली लाइफ में हम वक़्त की पाबंदी नहीं करते। हालांकि सलात का पहला असूल है वक़्त की पाबंदी। यही वजह है कि हम इस नमाज से फ़ायदा नहीं उठा रहे हो, हमें कदम कदम पर नाकामियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम सलात के लफ्ज़ को जितना हमसे हो सके हम समझें और इस पर अमल करके अपनी दुनियावी ज़िंदगी को और आखिरत की ज़िंदगी को कामयाब बनाएं। हमें ये तसव्वुर अक्सर उलमा देते हैं, नहीं जी इस दुनिया में नाकामी है, कोई बात नहीं, आगे कामयाबी होगी, लेकिन नहीं, ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि अल्लाह पाक ने फलाह के लफ्ज़ को बहुत ज़्यादा कुरान पाक में इस्तेमाल किया है। जब नमाज ये सलात के लिए बुलाया जाता है तो लफ्ज़ है हय्या अल फलाह, आओ फलाह की तरफ, और ये अरबी के फलाह का मतलब होता है कि दुनिया में और आखिरत की कामयाबी
दोनों की कामयाबी इससे मुंसलिक है। इसलिए इस गलत फहमी को दूर करके हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सलात को समझने की कोशिश करें और इस लफ्ज़ से परहेज़ करें। वमा अलैना इल्लल बलाग। जी बहुत शुक्रिया शाह साहब, आपने यही कहा कि सलात का मफ़हूम तब्दील हुआ और एक ख़ास अहद में इसका मफ़हूम तब्दील किया गया डेलिबरेटली, और इसकी स्पिरिट को इन्होंने डिफ्यूज़ किया और इस लफ्ज़ में बड़ी वसअत है। बहरहाल अब मैं अज़हर जलील रूमी साहब से अर्ज़ करूँगा, उनको दरख्वास्त करता हूँ कि वो सलात को डिस्क्राइब करें। जी रूमी साहब। अस्सलाम वालेकुम। असल में हमारे जो तर्जुमे किए गए हैं, जो बल्कि जो नमाज है, मैं उससे शुरू करता हूँ कि नमाज को दीन का सतून कहा जाता है और इसके लिए वाक़े मिराज का सहारा लिया जाता है कि नबी पाक को जब वो मिराज पे गए थे तो वापसी पे ये 5 नमाज़ें फ़र्ज हुई। इसकी भी बहुत लंबी चौड़ी कहानी है कि पहले 50 थी, वो कम होते होते 5 तक पहुंच गई। अच्छा, जबकि ये वाक़या सरासर झूठा है, क्योंकि जब जो सूरह अव्वल तो नबी पाक मिराज पे गए ही नहीं, और जब वो वाक़े में है कि वो जब जा रहे थे तो उन्होंने बैतुल मुक़द्दस में तमाम अंबिया को नमाज़ पढ़ाई। तो भाई वो कौन सी नमाज थी और जो तोहफे में मिली वो कौन सी नमाज थी? अब जब लोग कुरान पढ़ने वाले लोग थे ना, उनके सामने जब ये मसला आया कि भाई मिराज वगैरह तो नहीं हुई, तब उन्होंने ये किया कि जो कुरान में एक लफ्ज़ आता है अकीमुस सलात, उन्होंने इसका तर्जुमा कर दिया नमाज पढ़ना, और उन्होंने उसी नमाज को अडॉप्ट कर लिया जो कि लोग पहले से पढ़ते चले आ रहे हैं। अब हम कुरान से देखते हैं कि अकीमुस सलात का असल मतलब क्या है। कुरान का ये याद है कि कुरान अपने जो ख़ास तौर पे इस्तिलाहात है ना, उनको कुरान खुद बयान कर देता है। आपको किसी किस्म की कोई डिक्शनरी खोलने की ज़रूरत नहीं होती। तो उसके 2 तरीके होते हैं, या तो अल्लदीना कह के चीज़ डिफ़ाइन कर देता है, जैसे शुरू में ना हुदल लिल मुत्तकीन। अब आपने मुत्तकी का मतलब देखना है तो अल्लाह खुद आगे बता रहा है अल्लदीना युमिनूना बिल गैब। ये अल्लदीना से उस चीज़ को अल्लाह डिफ़ाइन कर देता है। इसी तरह अल्लाह ताला मुतदाद अल्फाज लाकर मायने वादे कर देता है। अब जैसे सद्दका व कज़्ज़बा, तो अगर आपको सद्दका का मतलब पता है तो कज़्ज़बा का मतलब आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा। इसके आगे वसल्ला व तवल्ला, तो वतवल्ला का मतलब होता है मुंह फेर के चले जाना। तो सल्ला का मतलब क्या हुआ? साथ साथ चलना। तो अल्लाह ताला ने ये सल्ला जो है ये सलात का मादा है, तो अब सल्ला का अल्लाह ने मतलब बता दिया कि साथ साथ चलना। अब किस चीज़ के साथ चलना? ये सलात है ना, अलिफ लाम है, तो कुरानी तालीमात को फॉलो करना। इस चीज़ को फिर अल्लाह ने आगे बताया है कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू अकीमुस सलाता व आतु ज़काता ज़ालिका दीनुल क़य्यम, कि ईमान वालों सलात कायम करो और उसको नशोनुमा दो, क्योंकि यही कायम रहने वाला दीन है। तो कुरान ने खुद सलात का मतलब वाज़े कर दिया है कि इसका मतलब दीन पर चलना है। तो अब भाई लोगों ने इसको नमाज बना लिया है, दिन में 5 दफ़ा वो उठक बैठक करते हैं। अच्छा, अब अगर इसे पूछें कि ये नमाज कैसे सीखी, तुम कैसे पढ़ते हो, तो वो कहते हैं जी हम वही नमाज पढ़ते हैं जो नबी करीम ने पढ़ी। अब इनसे 2 सवाल तो बहुत हैं, लेकिन 2 बुनियादी बातें हैं कि क्या हमारे नबी पाक उस काबे को सजदा करेंगे जो खुद भी पत्थर का बना हुआ है और उसके अंदर उस वक़्त बुत रखे हुए थे। और अगर नबी पाक ये काम कर लेते तो कुरैश तो बड़े खुश होते कि हम तो अंदर जाके एक बुत को सजदा करते हैं। ये हमारे दोस्त तो बड़े अच्छे हैं, इन्होंने बाहर से एक दफ़े में
سارے بتوں کو سجدہ کر دیا، ٹھیک ہے نا۔ دوسرا بات یہ ہے کہ اب ہم اس پہ درود شریف پڑھتے ہیں، تو اب مجھے بتایا نبی پاک نے کس پہ درود شریف پڑھا تھا؟ تو یہ ساری جو نماز ہے نا، یہ بالکل ہی میرے حساب سے 2 نمبر چیز ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو اقیم الصلاۃ ہے وہ کس طرح رسول اللہ نے قائم کی، کیونکہ یہ نماز کا طریقہ آپ کو پورے قرآن میں کہیں نہیں ملتا، ٹھیک ہے نا۔ الفاظ تو ہیں رکوع کرو سجدہ کرو، لیکن وہ دوسرے پیرائے میں ہیں۔ اب جو نبی پاک نے صلاۃ قائم کی اس کا ذکر سورہ توبہ کی آیت نمبر 103 میں ہے کہ رسول اللہ کو کہا جا رہا ہے خذ من اموالکم صدقات۔ تو اس کا میں ترجمہ بتا دیتا ہوں کہ اے نبی تم لوگوں کے مال سے صدقہ لو اور اس کو ان لوگوں پہ خرچ کرو۔ تو اس کے یہ جو تمہاری صلاۃ ہے نا، ان کا صلاۃ وہ ان کے لیے سکون کا باعث ہوگی۔ تو نبی کی یہ صلاۃ تھی کہ وہ لوگوں کے مال سے صدقہ لیتے تھے اور غریبوں پہ خرچ کرتے تھے، جس کا سورہ توبہ میں خیال 110 یا 11 میں ذکر ہے۔ تو یہ ہے صلاۃ کہ آپ لوگوں سے ٹیکس لیں اور غریبوں پہ خرچ کریں، اور آج کل تقریباً دنیا کے ہر ملک میں یہ کام ہو رہا ہے۔ تو یہ صلاۃ ہے، اور ہمارے یہاں کو نماز بنا دیا ہے، جس کی وجہ سے یہ ہے کہ ہم نماز پڑھ کے خوش ہو جاتے ہیں کہ جی ہم نے صلاۃ قائم کر دی، اور اثر صلاۃ سے ہم پہلو طے کرتے ہیں۔ جی بہت شکریہ اظہر جلیل رومی صاحب، اگرچہ کہ آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے جو آپ نے بیان کیا ہے، اور اس میں آپ نے بھرپور دلیل بھی دی ہے اور صلاۃ کو اس انداز سے بیان کیا ہے، اگرچہ کہ ہمارا متفق ہونا ضروری نہیں آپ سے، لیکن ایک بات ہے کہ آپ کی دلیل میں ہمیں کوئی ویٹیج بھی نظر آتی ہے۔ اور کیونکہ ساتھیوں، پہلی بات کہ ڈائلاگ جو ہے، مکالمہ جو ہے، اس کو نہیں روکنا، اور ایک دلیل کے ساتھ آپ نے بات کرنی ہے۔ دلیل ہی بنیاد ہے جو علم کی آگے بڑھوتی کے لیے ایک کردار ادا کرتی ہے۔ تو میں اب دوبارہ سید فدا حسین شاہ صاحب کی طرف آتا ہوں۔ شاہ جی، کیا جیسا رومی صاحب نے کہا ہے کہ صلاۃ کا مطلب نماز نہیں ہے کیا؟ اور عبادت کو پھر آپ کس تناظر میں قرآن دیکھتا ہے؟ آپ اس کو بھی ذرا سی وضاحت کریں۔ اور جو پھر اسی سوال میں جو آخری پیرا ہے کہ پھر اگر وہ صلاۃ ہے تو پھر وہ آپ کے نزدیک تو پھر اس صلاۃ کے تقاضے کیا ہیں؟ بات یہ ہے کہ رومی صاحب نے یہ جو اقیم الصلاۃ کا لفظ استعمال کیا ہے، یہ قرآنی لفظ ہے اور بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن پہلے اس کو پڑھا جاتا ہے، پھر سمجھا جاتا ہے، پھر عمل کیا جاتا ہے تو رزلٹ نکلتا ہے۔ آپ نے دنیا میں کوئی بھی کام کرنا ہے، چائے بنانی ہے یا کھانا بنانا ہے، تو پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی چائے بنانی ہے، کون سا کھانا بنانا ہے۔ آپ کو چاہے آپ اس کو سمجھنا پڑتا ہے، پھر اس پر عمل کرنا پڑتا ہے، تو پھر وہ چیز تیار ہوتی ہے۔ یہاں سے لے کر جہاز تک، ایٹم بم تک، تمام اسی اصول کے تحت وہ سارے کام ہو رہے ہیں۔ تو اسی طرح ہمیں پہلے نماز کو پڑھنا ضروری ہے، پھر سمجھنا ضروری ہے، پھر اقیم الصلاۃ جو نماز کے تقاضے ہیں وہ کرنے ضروری ہیں۔ نماز تو کہ جو تقاضے ہیں یہ 2 قسم کے ہیں۔ ایک تو ہے کہ ہم وہ 2 طرح، ایک تو صلاۃ موقوتہ کا لفظ استعمال اللہ پاک نے قرآن پاک میں کیا ہے، جو وقت کی پابندی کے ساتھ پڑھی جائے۔ ایک صلاۃ دائمون ہے جسے سورہ معرج میں پوری ترتیب بیان کر دی گئی، صلاۃ دائمون ہے۔ وہ قائم کرنے کے سارے طریقے 1 2 3 4 سورہ معرج میں آپ پڑھ کے دیکھ لیں، آپ کو مل جائیں گے۔ یہ دونوں نمازوں کا سلسلہ ساتھ ساتھ چلتا ہے، لیکن پڑھنے کے بعد، سمجھنے کے بعد، عمل کرنے کے بعد پھر رزلٹ نکلتا ہے۔ نہ نکلے تو مجھ سے آپ رابطہ کریں، ہو نہیں سکتا کہ نہ نکلے۔ دنیا کی مختلف قوموں نے، ترقی یافتہ جتنی بھی اقوام ہیں، اگر آپ سرچ کریں، گہرائی سے سوچیں تو آپ کو پتہ چلے گا انہوں نے اسی واسطے ترقی کی ہے کہ اس کے اوپر عمل کیا ہے، سوسائٹی میں انفورس کر دیا ہے، کیا اپنے اپنے طریقے سے ہے، ان میں بھی اختلاف ہے، کوئی شک نہیں، لیکن کامیابی تو ہے نا۔ کسی کو 20% ہے، کسی کو 30، کسی کو 60، لیکن ہم جہاں کھڑے ہیں مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ سچ بولوں گا تو گڑبڑ ہو جائے گی۔ آپ بھی پاکستانی ہیں، اس لیے آپ خود معاشرے کو سوچیں، اگر نہیں سمجھ آ رہی تو کبھی ایک چکر
ترقی یافتہ ممالکہ لگا کر دیکھیں، آنکھیں انشاءاللہ کھلی کی کھلی رہ جائیں گی، ادھر سے قرآن پاک کے اوپر غور کریں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، ہم کدھر جا رہے ہیں، کیا ہم حقدار ہیں نماز پڑھنے کے یا صلات کے؟ نہیں، اندر نماز پڑھ کے ہیں، بعد میں جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی آپ خود ہی غور کریں، آپ کو مختلف نظارے نظر آ جائیں گے، کیونکہ آپ بھی اسی معاشرے کے رہنے والے ہیں، میں بھی ریسرچ کر رہا ہوں الحمدللہ 30 سال سے، تو میں اب زیادہ نہیں بولتا، آپ صلات کے لفظ بسیم میں نہیں لفظ ہے۔ رومی صاحب نے بات بنیادی طور پر ٹھیک کی ہے کہ اس کو قائم کرنے سے رزلٹ نکلے گا، پورا قائم کریں رزلٹ نکلے ہی نکلے، پھر 100 مرتبہ اسی لفظ کو استعمال کیا ہے ڈیفرنٹ زاویوں سے، ڈیفرنٹ اینگل سے، سمجھا؟ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ اگر ہماری قوم انفرادی طور پر آپ غور کریں، مجموعی طور پر کریں، معاشرتی طور پر کریں، آپ کو انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی۔ اچھا نہیں، جو اصل بات ہے شاہ صاحب جی، وہ آپ اس کو مس کر رہے ہیں، جی، وہ ہے عبادت۔ تو عبادت کو کیا آپ اس میں سے نکال دیں گے؟ جو ورشپ ہے ہماری تو اس میں سے کیا ہم نکال لیں گے؟ نہیں، عبادت کو ہم نہیں نکال سکتے، عبادت بھی بیچ میں شامل ہے، کیونکہ اس کے بڑے فائدے ہیں۔ اگر آپ کو کچھ بھی نہیں آتا، آپ وضو کر کے نماز پڑھتے ہیں، آپ کے بے شمار نفسیاتی مسائل جب لیکن رہے گا کمزور ہی طریقہ، لیکن آپ کی نفسیاتی چھوٹی چھوٹی بیماریاں جو ہیں وہ خود بخود ختم ہو جائیں گی، کیونکہ آپ سوچیں آپ اس پاک ذات کے سامنے سجدہ کر رہے ہیں، اس کی عبادت کر رہے ہیں، اس کی پرستش کر رہے ہیں، اس کی پوجا کر رہے ہیں جو خالق کائنات ہے، تو وہ آپ کی اندرونی کیپیسٹی کے لحاظ سے، بیرونی کیپیسٹی خصوصیات کے لحاظ سے آپ کو فائدہ تو دے گا، وہ فائدہ تو دے گا، اس میں کوئی شک نہیں۔ عبادت بھی ہے، اس کے 1-2 فائدے نہیں میں گنوا سکتا، آپ کو بے شمار فائدے ہیں، یہ ایک لمبی بحث شروع ہو جائے گی، لیکن فائدہ ضرور ہے۔ اس کی مثال آپ کو دیتا ہوں، بے شمار لوگ گاؤں میں ہیں جو بالکل دیہاتی ہیں، جن کو کچھ بھی نہیں آتا، نہ مطلب کا پتہ نہ کچھ بھی نہیں پتہ، لیکن اس کے باوجود وہ ذہنی طور پر اتنے مضبوط ہوتے ہیں کہ وہ دنیا کے تمام مسائل اپنی کامیاب زندگی گزار لیتے ہیں۔ دوسری مثال دیکھ لیں، جتنے بزرگان دین ہیں ان کے پاس کوئی ڈگری نہیں تھی، کوئی کچھ نہیں تھی، سادہ نماز پڑھتے تھے۔ ابھی بھی آپ غور کریں، آپ کو ایسے بے شمار لوگ مل جائیں گے جو کہ اپنے فہم سے ان کا فہم بڑھ جاتا ہے، اب بڑی عقل مند باتیں کر جاتے ہیں جو ایم اے پاس بھی نہیں کر سکتا۔ میں نے آپ کی زندگی میں ایسے لوگ دیکھے ہیں جو ان پڑھ ہیں لیکن وہ بڑی عقل مند باتیں کر جاتے ہیں، بے شمار مثالیں ہیں جن کو یہاں میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ عبادت بھی ہے، اس کے ملٹی پرپز فائدے ہیں، ملٹی پرپز۔ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کوشش، محنت اور جہاد کتنا کر رہے ہیں۔ جہاد مینس کوشش، اسٹرگل، ایفرٹس۔ اگرچہ سید فدا حسین شاہ صاحب نے تو ذکر کر دیا اور بتا بھی دیا کہ عبادت بھی اس کا ایک حصہ ہے، صلات کا ایک بڑا، اس کی بڑی وسعت ہے اس کے پورے لفظ میں۔ تو آپ نے جو بات کی پچھلی اس میں، تو آپ نے یہ کہا کہ صلات چونکہ ایک نظام کا نام ہے، جو میں یہ سمجھ سکا ہوں دین پہ۔ اچھا، اس کے تقاضے کیا کیا ہیں، آپ اس کے بارے میں بتائیں۔ صلات کے تقاضے کیا؟ یہی ہے کہ آپ قرآن کی تعلیمات پہ عمل کریں، اپنے معاشرے میں اس کو لاگو کریں، لیکن مطلب یہ ہو گیا ہمارے ساتھ کہ ہمارے وقت جو اسلام چل رہا ہے نا جی، وہ سارا کا سارا حدیث اورینٹڈ ہے، قرآن اورینٹڈ نہیں ہے۔ اصل میں حضرت عیسیٰ جو تھے وہ عیسائیت لے کر نہیں آئے، نہ حضرت موسیٰ یہودیت لے کر آئے، اور نہ ہی ہمارے نبی پاک اسلام لے کر آئے۔ تمام انبیاء کرام جو ہیں وہ دین حق لے کر آئے، البتہ بعد میں عیسائیت بنا لیے گی، یہودیت بنا لیا گیا اور اس کو اسلام بنا لیا گیا۔ تو یہ جو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ جو ہم کر رہے ہیں نا، یہ سب حدیث اورینٹڈ ہیں اور یہ اسلام ہے۔ تو دین حق میں یہ چیزیں نہیں ہیں۔ اور یہ جو نماز آئی ہے نا، یہ ایرانی درستش تھے نا، وہ یہ نماز پڑھتے تھے بالکل ہماری طرح۔ ہم قرآن پڑھتے ہیں، وہ اپنی کتاب اوسطہ پڑھتے ہیں، اس میں ایسی 5 وقت کی نماز ان کے پاس ہے۔ تو یہ نماز اصل میں نا پہلو تہی کرنا ہے صلات سے بچنے کے لیے۔ اب صلات جو ہے وہ دین پہ چلنا ہے، اور دین پہ چلنے کے لیے اگر آپ سورہ معون دیکھیں تو اس میں دین اللہ نے بتا دیا ہے کہ ولا یعذ اللہ تعامی مسکین کرنا ہے ہم نے، تو وہ ہم کرتے نہیں ہیں۔ اب آپ دیکھیں مسجد میں ہم جاتے ہیں، نماز پڑھ کے آ جاتے ہیں، اور اس مسجد کے باہر کتنے لوگ بیچارے فقیر بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو کوئی 5-10 روپے رکھتا ہے، تھوڑے سے لوگ۔ تو اصل میں تو ہم نے ان غریبوں کی مدد کرنی تھی نا،
हम समझते हैं कि बस जी नमाज पढ़ ली तो, और अच्छा इसमें एक और बड़ी मसला है जी नमाज के साथ कि जी नमाज पढ़ने से गुनाह धुल जाते हैं। अब एक आदमी सुबह उठता है, दूध में पानी मिलाता है और फजर की नमाज पढ़ता है, कहता लो जी मेरा तो गुनाह धुल गया। तो हमारे जितने भी ये बुरे काम हो रहे हैं ना, इनके पीछे यही बैकग्राउंड होता है कि आपके ज़मीर पे बोझ नहीं पड़ता। रोज़े रख लिए जी गुनाह धुल गए, और तो जी हज करके आ गए और जी माँ के पेट से पैदा हो गए। तो नमाज जो है ना, ये फ़िरका परस्ती की सबसे बड़ी वजह है। हमें जितने फ़िरके हैं वो सिर्फ नमाज की वजह से ही होते हैं। हर फ़िरके की नमाज अलग है, जिससे वो एक दूसरे को मारते पीटते भी हैं। कोई जोर से आमीन कह दे तो उसको लोग मस्जिद से निकाल देते हैं। तो ये नमाज ही हमारी जो है ना, मैं समझता हूँ बुनियादी ख़राबी है हमारी जहालत की और हमारी तमाम ये जो हमारी हालत है। तो नमाज जो है वो ना ये इबादत भी नहीं है। और मैं सबसे बड़ी बात मैं आखिर में ये कहना चाहूँगा, बातें तो बहुत हैं कि देखें शिर्क जो है ना, ये जुल्म अज़ीम है और इसकी माफ़ी कोई नहीं है, और इसकी वजह से नेक अमाल भी ज़ाय हो जाते हैं। अब शिर्क को जो अल्लाह ने कहा है ना, वो है फ़िरका परस्ती। सूरह रोम की आयत नंबर 33 देख रहे हैं आप, तो कि ना हो जाओ उन मुशरिकों में से जिन्होंने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया है। इसके अलावा अल्लाह के ऊपर इसराफ करना कि जी अल्लाह ने ये कहा है, अल्लाह ने वो कहा है, जो कहा अल्लाह ने ना कहा हो, तो ये भी शिर्क है। तो मेरे इस हिसाब से तो नमाज पढ़ना तो शिर्क के ज़िम्मे में आ जाता है कि अल्लाह ने तो कोई हुक्म नहीं दिया कि आप क्या इकरा सलात या नतुल सलात, तो और इस नमाज से फ़िरके सारे बन रहे हैं। तो जी ये है जो जी रूमी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी मुफस्सल बात की। और जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि ज़रूरी नहीं था हम सब के लिए कि हम रूमी साहब की बात को इत्तफ़ाक़ करें, लेकिन अगरचे हम ये समझते हैं कि एक मुकालमा जो सलात के ऊपर होना चाहिए उसका हमने आगाज़ किया है। और हम इसी तरह कुरान मजीद के मुख्तलिफ़ टॉपिक्स जो समाजी हवालों से भी हैं, जिस तरह अभी रूमी साहब ने कहा फ़िरका वारियत, तो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि फ़िरका वारियत कुरान की नज़र में क्या है। और इसी तरह हम जो हमारे समाजी इश्यूज़ हैं, जिसमें तलाक है, जिसमें जहेज़ है, और जिस तरह और भी हमारे झूठ है, जिस तरह वो एक समाजी इशू है, तो उस पर भी हम डिस्कस करेंगे कुरान इसके बारे में क्या वजाहत करता है। तो ये जिस तरह मैं मशकूर हूँ अज़हर जलील रूमी साहब का और सैयद फ़िदा हुसैन शाह साहब का कि इन्होंने बड़ी मुफस्सल सलात के ऊपर बात की है, और इसको हम डिबेट को यहाँ ख़त्म नहीं करेंगे। सलात के इस डिबेट को, क्योंकि ये बहुत तशना तलब, बहुत वसअत है इसमें, और अभी तशनगी बहुत सी मौजूद है, तो इस पे हम अगली गुफ्तगू अगली नशिस्त करेंगे। बहुत शुक्रिया, और आपसे इल्तमास है कि चैनल तलाश हक विद आमिर हाशमी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें। बहुत शुक्रिया।